बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। श्रीलंका में मुसलमानों के लिए जीना अजीरन कर दिया गया। इम्तियाजी सलूक और हरासानी के बायस मुसलमानों की जिंदगी अजीरन हो गई। 2019 के ईस्टर संडे पर होने वाले तबाहकुन खुदकुश बम धमाकों का इल्ज़ाम भी मुसलमानों पर आयद कर दिया गया। मुसलमान मसाजिद की तोड़ फोड़ की गई और सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज तकारीर वायरल हो रही हैं, जबकि मुसलमान बिरादरी को बदनाम किया जा रहा है। इस वक्त श्रीलंका में मुसलमानों की सूरत हाल क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, श्रीलंका में मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक बरता जा रहा है। श्रीलंका में शहरी हुकूक के मारूफ वकील हिजाज हिजबुल्लाह तकरीबन 20 माह से इंसदाद दहशतगर्दी के इल्ज़ामात के तहत जेल में हैं। इस्तिगासा ने उन पर नफरत अंगेज तकरीर और फिरका वाराना इंतशार फैलाने का इल्ज़ाम लगाया है। उनका इल्ज़ाम है कि हिजाज अब्दुल्ला ने अपनी उस तकरीर में नौजवान मुस्लिम लड़कों को ईसाई बिरादरी के खिलाफ उकसाया था। नाज़रीन इकराम, हिजबुल्लाह का ताल्लुक अक़लियती मुस्लिम बिरादरी से है। उन पर अप्रैल 2021 में फर्दे जुर्म आयद की गई, लेकिन वो उससे 1 साल पहले से ही इन इल्ज़ामात के तहत जेल में हैं। उनके मुकदमे की समाअत रवां माह के आखिर में शुरू होने वाली है। उनकी अहलिया इन इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद करते हैं। उनका कहना है कि वो खुलेआम मुसलमानों के हुकूक और अक़लियतों के हुकूक के दिफा में बहुत सरगर्म थे। उन्होंने कहा कि उनके शौहर के खिलाफ इल्ज़ामात हर उस शख्स के लिए एक पैगाम था जो नस्ल परस्ती और इम्तियाजी सलूक के खिलाफ बोलना चाहता है। हिजबुल्लाह को सबसे पहले 2019 के ईस्टर संडे पर होने वाले तबाहकुन खुदकुश धमाकों के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया था, जो मकामी शिद्दत पसंदों ने किए थे। इन हमलों में होटलों और गिरजा घरों को निशाना बनाया गया, जिसमें 260 से जायद अफराद हलाक हुए थे। नाज़रीन कलाम, इब्तदा में उन पर एक हमला आवर के साथ रवाबित का इल्ज़ाम था। उनके वकला का कहना है कि इस्तिगासा ने बाद में इन इल्ज़ामात को उस वक़्त खारिज कर दिया जब उन्होंने इस बात की निशानदही की कि वो सिर्फ उन 2 दीवानी मुकदमात में पेश हुए थे जो हमला आवर के वालिद, जो एक मशहूर मिसाला जात के ताजिर हैं, उनकी जायदाद के तनाज़ात से मुताल्लिक थे। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने पिछले साल हुकूमत के सख्त नाकिद हिजबुल्लाह को ज़मीर का कैदी करार दिया था। इंसानी हुकूक के कारकुनान का कहना है कि हिजबुल्लाह की गिरफ्तारी उस हिरासानी का हिस्सा है जिसका हालिया बरसों में अक़लियती बिरादरी सामना कर रही है। श्रीलंका में नस्ली बुनियादों पर तनाव की जड़ें बहुत गहरी हैं। 22 करोड़ आबादी वाले मुल्क में मुसलमान 10% से भी कम हैं और अक्सरियत सनहाला बुद्ध मत अफराद की है। मुल्क की अक़लियती तामिल बिरादरी के लिए अलग वतन हासिल करने के लिए तामिल टाइगर्स बागियों की तकरीबन 3 दहाइयों तक जारी रहने वाली जंग के दौरान मुसलमान हुकूमत के इत्तेहादी थे, लेकिन मुस्लिम रहनुमाओं का कहना है कि मई 2009 में तामिल टाइगर्स की शिकस्त और जंग के खात्मे के बाद अक्सरियती सनहाला अफराद के एक हिस्से का रवैया उनके साथ बदल गया है। इंसानी हुकूक के गिरोहों का कहना है कि ईस्टर संडे के हमलों से पहले ही मुस्लिम मुखालिफ फसादात शुरू हो चुके थे, जिनमें सनाला बिरादरी से ताल्लुक रखने वाले हुजूम ने मुसलमानों के मकानात और कारोबार को निशाना बनाया था। ईस्टर संडे के बम धमाके एक अहम मोड़ साबित हुए। इन हमलों के हफ्तों बाद सनाला हुजूम ने मुसलमानों की अमलाक को नुकसान पहुंचाया, मसाजिद में तोड़ फोड़ की और सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज तकरीरें वायरल हो गईं। मुसलमान बिरादरी को बदनाम किया गया और सख्त गिर सनाला अफराद ने मुसलमानों की दुकानों के बाइकाट करने का मुतालबा किया। नाज़रीन इकराम, मौजूदा सदर गोटाबाया राजा, जिन्होंने बतौर सेक्रेटरी दिफा तामिल बागियों के खिलाफ जंगी कोशिशों की क़यादत की थी, नवंबर 2019 में सनाला बुद्ध कौम परस्तों की भरपूर हिमायत के साथ इक़्तिदार में आए
انہوں نے اپنی الیکشن مہم میں قومی سلامتی کو پیش رکھا۔ اس کے ایک سال بعد ان کے بڑے بھائی مہندا راجا پکشے نے بھی پارلیمانی انتخابات میں فتح حاصل کر لی اور خاندان نے اقتدار پر اپنی گرفت مزید مضبوط کر لی۔ سری لنکا کی مسلم کونسل سے تعلق رکھنے والے ہلمی احمد کا کہنا ہے کہ حکومت کے لیے یہ ایک ٹرمپ کارڈ ہے جسے وہ ووٹ حاصل کرنے کے لیے یہ کہتے ہوئے استعمال کرتے ہیں کہ ملک کو اسلامی انتہا پسندوں سے خطرہ ہے۔ کووڈ-19 کی وبا کے دوران حکومت نے ابتدائی طور پر اقلیتی مسلم اور مسیحی برادریوں سے تعلق رکھنے والے کووڈ متاثرین کی لاشوں کو دفنانے کی اجازت نہیں دی تھی۔ ماہرین کا یہ کہنا تھا کہ مناسب حفاظتی اقدامات کے ساتھ لاشوں کو دفنایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود کئی لاشوں کو زبردستی جلایا گیا۔ اسلام میں لاشوں کو جلانا منع ہے، مگر اس وقت حکام نے دلیل دی تھی کہ تدفین زمینی پانی کو آلودہ کر سکتی ہے۔ اقلیتوں اور انسانی حقوق کے گروپوں کے احتجاج کے بعد حکومت نے بالآخر مشرقی سری لنکا میں کووڈ کے متاثرین کی تدفین کے لیے ایک جگہ مختص کر دی تھی۔ حکومت نے گزشتہ سال قومی سلامتی کے خدشات کا حوالہ دیتے ہوئے برقع پہننے اور چہرے کو ڈھانپنے پر پابندی لگانے کی تجویز بھی پیش کی تھی۔ ایک وزیر کا کہنا تھا کہ یہ مذہبی انتہا پسندی کی علامت ہے جو حال ہی میں سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ 1000 سے زائد اسلامی مذہبی سکولوں کو بند کرنے کے منصوبے کا اعلان کیا گیا تھا، جس کے بارے میں حکومت کا کہنا ہے کہ وہ قومی تعلیمی پالیسی کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ انسانی حقوق کی وکیل بھوانی فونسکا کا کہنا ہے کہ جنگ کے بعد کے دور میں اب مسلمان نئے دشمن ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ ہم نے کئی ایسے واقعات دیکھے ہیں جہاں مسلم کمیونٹی پر حملہ ہوا ہے۔ میں کہوں گی کہ مسلم کمیونٹی محاصرے میں ہے، لیکن حکومت مسلم کمیونٹی کے ساتھ غیر منصفانہ سلوک کے الزامات کو مسترد کرتی ہے۔ سری لنکا کی حکومت کے محکمہ اطلاعات کے ڈائریکٹر جنرل موہن کا کہنا ہے کہ کسی بھی کمیونٹی کے خلاف امتیازی سلوک کی کوئی ادارہ جاتی منظم پالیسی نہیں ہے، لیکن میں اس حقیقت کو تسلیم کرتا ہوں کہ سنالا سمیت تمام کمیونٹیز کو مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ مدارس کو بند کرنے کی تجویز کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ ایسٹر سنڈے کے بم دھماکوں کی تحقیقات کے بعد کیا گیا ہے، جس میں معلوم ہوا کہ بعض تعلیمی اداروں کو مسلم نوجوانوں کو بنیاد پرست بنانے کے لیے استعمال کیا گیا۔ حکومت نے تمام کمیونٹیز کے لیے یکساں قانون لانے والی حالیہ کوششوں سے کچھ تنازعات کو بھی جنم دیا ہے۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ صدر راجا پکشے کی جانب سے گزشتہ نومبر میں قانونی اصلاحات کی غرض سے متعارف کروائی گئی ملک کے لیے ایک ٹاسک فورس ایک قانون دراصل صرف اقلیتی برادریوں کے لیے ہے۔ ٹاسک فورس کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اقلیتوں اور اکثریتی سنالا کے لیے شادی اور وراثت سے متعلق خصوصی قوانین کو دیکھیں اور یکساں قوانین کے لیے سفارشات پیش کریں۔ ناظرین اکرام، کمیٹی کی سربراہی کے لیے بدھ راہب گالا گھوڑا کی تقرری نے بھی اقلیتوں میں غم و غصے کو جنم دیا ہے۔ گنا سارا ایک متنازع بدھ راہب ہیں جن پر فرقہ وارانہ نفرت پھیلانے اور مسلم مخالف بیان بازی کے الزامات ہیں۔ اسی طرح سے قانونی اصلاحات طویل عرصے سے زیر التوا تھیں۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ صرف ملک کو درپیش اہم مسائل کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس ملک سے 500 سے زیادہ عیسائی گروپ مذہبی مسائل پیدا کرنے کے مقصد سے کام کر رہے ہیں اور ایسے اسلامی گروہ ہیں جو وہابی سلفی نظریات کو فروغ دے کر ملک کے نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ غیر ملکی زر مبادلہ کے کم ہوتے ذخائر کی وجہ سے سری لنکا کو پہلے ہی معاشی بحران کا سامنا ہے۔ درآمدی پابندیوں نے گزشتہ سال میں کچھ ضروری اشیاء کی قیمتوں میں 30% تک اضافہ کیا ہے، جس کے بعد سے سنالا بدھ برادری میں بھی حکومت غیر مقبول ہو گئی ہے۔ مسلم رہنما سمجھتے ہیں کہ موجودہ مالیاتی بحران نے ان کی برادری سے فی الحال توجہ ہٹا دی ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ مزید مشکلات کو تب ہی روکا جا سکتا ہے جب بدھ قوم پرستی کو لگام دی جائے۔